बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने माह शाबान के रोज़े के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब माह शाबान में इबादत कैसे करें, रोज़े कैसे रखें, कितने रखें, रोज़े की नियत क्या होगी, और अगर कोई हाइज़ा औरत हो क्या वो माह शाबान के रोज़े रख सकती है या नहीं, और नमाजें पढ़ सकती है या नहीं, तिलावत के बारे में क्या हुक्म है। तो देखिए, आपको ये तमाम जो मसाइल मिलेंगे किताबुन नवाजिल उठा के देखिए, उसमें भी मिल जाएंगे। फतावा उस्मानी उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। फतावा दारुल उलूम देवबंद उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। इसी तरीके से फतावा महमूदिया उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। जदीद फ़िक़ही मसाइल उठा के देख लीजिए, उसमें भी आपको मिल जाएंगे। फ़िक़ही ज़वाबित आप किताब उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। मसाइल रोज़ा उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। मसाइल रफ़त क़ासमी उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। मसाइल नमाज उठा के देख लीजिए, उसमें भी मिल जाएंगे। ये तमाम मसाइल जो इतने हवाले के साथ मैं बयान कर रहा हूँ, उनको अब ध्यान और तवज्जो से सुनना। सबसे पहले मैं हाइजा औरत के ताल्लुक से बता देता हूँ। हाइजा औरत कौन सी इबादत नहीं कर सकती वो सुन लीजिए। नंबर 1, नमाज नहीं पढ़ सकती, चाहे रमजान हो गैर रमजान हो। हाइजा और निफास वाली औरत, हैज वाली और निफास वाली, हालत हैज और हालत निफास में औरत ना ही तो नमाज पढ़ सकती है, ना ही तिलावत कुरान कर सकती है, ना ही रोज़ा रख सकती है। फिर चाहे रमज़ान हो गैर रमज़ान हो, शाबान हो गैर शाबान हो, मुहर्रम हो गैर मुहर्रम हो, कोई भी महीना हो 12 महीने में से, ये तीनों इबादतें ऐसी है जो हालत हैज और निफास में नहीं कर सकती औरत। अब कर क्या सकती है ये सुन लीजिए। औरत को चाहिए, हालत हैज या निफास वाली औरत को वजू करे, वजू करके मुसल्ला बिछा के किबला रुख बैठ जाए और तस्बीहात करे। जैसे कि तीसरा कलमा है, दुरूद शरीफ है, इस्तगफार है, ये पढ़े ज़्यादा से ज़्यादा। और इसके अलावा कुरान करीम की वो आयतें जिनको बतौर दुआ पढ़ा जाता है, जैसे कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरा हसनतुम व किना अज़ाबन नार, ये है बतौर दुआ। आप इसको पढ़ सकती है चाहे आप हालत हैज में है या हालत निफास में है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसको आप जो है बतौर दुआ पढ़ सकती है, हालत हैज में हो या निफास में। लेकिन तिलावत की नियत से आप इनको भी नहीं पढ़ सकती, याद रखें, तिलावत की नियत से आप इनको भी नहीं पढ़ सकती। तो आप जो है मुसल्ला बिछा के बैठे और ये इबादतें करें जब तक आप हाइजा है या निफास की हालत में। ये हुक्म है हाइजा औरत को। तिलावत भी नहीं करनी, कुरान को छूना भी नहीं, चाहे बगैर छुए या छू के, याद हो, हाफिजा हो, कारिया हो या नाजरा हो, कुछ भी हो, हालत हैज में तिलावत कुरान हराम है, नहीं कर सकती, सिवाय उन आयतों के जो बतौर दुआ पढ़ी जाती है। बतौर दुआ अगर आप जो है दुआ की नियत से पढ़ेगी तो आप जो है ये आयतें मखसूस जो है जो कि दुआ में पढ़ी जाती है, जैसे कि अभी मैंने बताया रब्बना आतिना या फिर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका वगैरह वगैरह, ऐसी आयतें पढ़ सकती है बतौर दुआ, दुआ की नियत से, तिलावत की नियत से नहीं। नमाज नहीं पढ़ सकती, रोज़ा नहीं रख सकती और तिलावत कुरान नहीं कर सकती। इसके अलावा और सारी इबादतें जो मैंने बताई है वो कर सकती है। अब आते हैं कि रोज़े कितने रखने हैं। तो देखिए, अहदीस शाहिद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में, शाबान के महीने में कसरत से रोज़े रखा करते थे। कसरत का मतलब क्या होता है, यानी कि और जितने भी रोज़े माह रमज़ान के अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे, उन सबसे ज़्यादा इस महीने में रोज़े रखते थे। इस महीने में सबसे ज़्यादा रोज़े रखे जाते थे माह रमज़ान के अलावा। यानी कि अगर मिसाल के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप महीनों में 3 रोजे रखते थे, महीने के मिसाल के तौर पर 3 रोजे, जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर का रोजा रखते थे तो महीने के 3 या 4 रोजे हो गए। लेकिन इस महीने में ज्यादा रोजे होते थे,
امی عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ جو میرے ایام مخصوصہ میں ماہ رمضان کے روزے قضا ہو جاتے تھے میں ان کو شعبان کے مہینے میں پورا کرتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزے سے ہوتے تھے، اور چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میری ضرورت رہتی تھی اور مہینوں میں، تو اس وقت میں وہ روزے نہیں رکھ پاتی تھی. تو اس مہینے میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے تھے، تو میرے لیے وہ روزے رکھنا، ان روزوں کی قضا کرنا آسان ہو جاتا تھا. تو اگر کوئی خواتین ہے یا مرد ہے ان کے پیچھے ماہ رمضان کے روزے قضا پڑے ہوئے ہیں، تو یہاں نوافل روزے نہ رکھ کر وہ ان کی قضا رکھنا شروع کر دے. وہ جو قضا ہے آپ کے ذمے وہ یہاں پر رکھنا شروع کر دے، تو آپ کے ذمے سے قضا روزے اتر جائیں گے. جیسے کہ امی عائشہ رضی اللہ عنہ خود فرماتی ہے کہ میں اپنے ایام مخصوصہ جو ماہ رمضان میں آتے تھے ان کے روزے شعبان میں پورے کرتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. تو یہ امی عائشہ رضی اللہ عنہ کی ایک سنت بھی زندہ ہو جائے گی خواتین کے لیے، اور جو ہے جو ذمے قضا پڑی ہوئی ہے روزوں کی وہ بھی پورے ہو جائیں گے. یہاں ایک بات اور سمجھ لیجئے کہ 27، 28، 29 شعبان ان 3 تاریخ کے روزے نہیں رکھنے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 3 تاریخوں کے روزے رکھنے کو، شعبان کے مہینے کی بات کر رہا ہوں، یاد رکھیں شعبان کی 27، 28، 29 تاریخ میں روزے نہیں رکھنے ہیں. اس لیے کہ فقہا نے کہا ہے کہ یہ اگر اس طریقے سے ہم نے روزے رکھے کہ بھئی 28 کا بھی رکھ لیا، 29 کا بھی رکھ لیا، اور پھر 30 کا جو ہے یعنی کہ 30 ہوتی نہیں، 29 کا چاند ہو گیا، 30 کا یعنی کہ پہلی تاریخ جو ہے 29 کے بعد پہلی تاریخ آ گئی، رمضان شروع ہو گیا، تو پھر اس میں یعنی کہ امتیاز باقی نہیں رہے گا. کہیں لوگ یہ نہ سمجھنے لگے کہ یہ وہاں سے 3 روزے رکھنے ضروری ہے اس لیے جو ہے یہاں ملا دو ان کو، تو یعنی کہ 33 روزے ہو جائے گے یا 32 روزے ہو جائے گے. جیسے کہ کبھی کبھی 29 روزے ہوتے ہیں نا تو 32 روزے ہو جائے گے، یا کبھی کبھی 30 روزے ہوتے ہیں تو 33 روزے ہو جائے گے. تو اس لیے ان دونوں میں گیپ رکھنے کے لیے، پہچان رکھنے کے لیے، امتیاز رکھنے کے لیے کہ یہ شعبان کے ہم پہلے رکھ چکے، اب 3 دن کا گیپ ہے، اور جو ہے اب یہ آگے ہمارے لیے رمضان آ رہا ہے. ایک بات تو فقہا نے یہ لکھی ہے. دوسری بات حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب یہ فرما رہے تھے کہ ان 3 دن کے روزے نہ رکھنے کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ انسان جب پیچھے شعبان میں روزے رکھ چکا ہے تو ان 3 دن میں اس کی باڈی ریکور ہو جائے گی اور وہ جو ہے ماہ رمضان کے لیے تیار ہو جائے گی، یعنی کہ وہ روزے رکھنے کے لیے تیار ہو جائے گی. ایک یہ بھی حکمت بتائی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر یہ سب حکمت بھی نہ ہو، یہ کوئی بھی حکمت نہ ہو، فقہ کی بھی حکمت نہ لیجئے. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب جو کہ آج کے دور کے امت کے بڑے فقیہ ہیں، ان کی بھی آپ حکمت کو نہ لیجئے. پھر بھی جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ 3 دن کے روزے نہیں رکھنے، بس بات ختم ہو جاتی ہے، نہیں رکھنے. پھر اس پہ یہ دلیل نہیں چلتی کہ بھائی کیوں نہیں رکھنے، کیا رکھنے. فقہ نے حالانکہ اس کا جواب دے دیا ہے، لیکن پھر یہ کیوں چوں چرا کی ضرورت نہیں رہتی جب اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم آ جائے. تو اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ 3 دن کے روزے نہیں رکھنے تو نہیں رکھنے. 3 دن کون سے؟ 27، 28، 29 یعنی کہ 3 شعبان کے مہینے کی ان 3 دن کے روزے نہیں رکھنے. ہاں فقہا نے یہاں ایک اجازت دی ہے، جیسے کہ کسی کو ہر پیر کے روزہ رکھنے کی عادت ہے اور اس کا یہ جو ہے یعنی کہ برابر چل رہا ہے، تو اگر پیر یعنی کہ ان 3 تاریخوں میں سے کسی میں آ جاتا ہے تو پھر اس کو اجازت ہے رکھنے کی، ورنہ ایسے عام حالات میں ان 3 دن کے روزے نہیں رکھنے. امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ سمجھ گئے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.